बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है अनस मलिक और आप देख रहे हैं अनस वॉइस। प्यारे दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि आज की वीडियो में हम जानेंगे कि अल्लाह ताला ने गधे को क्यों पैदा फरमाया। इस्लाम में गधे का गोश्त खाना हलाल था, फिर बाद में इसे क्यों हराम करार दिया गया। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गधे की आवाज सुनने के बाद अल्लाह की पनाह मांगने का हुक्म क्यों दिया। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितने गधे थे और उनके नाम क्या क्या थे और उनकी क्या खुसूसियत थी, और हम आपको बताएंगे अल्लाह ताला ने एक मुर्दा गधे को 100 साल के बाद वापस कैसे जिंदा किया। अल्लाह ताला ने गधे का जिक्र कुरान करीम में क्यों किया। प्यारे दोस्तों, गधे को अरबी में हिमार कहा जाता है और इस जानवर का जिक्र कुरान मजीद में 1 से ज्यादा मरतबा मौजूद है। गधा एक ऐसा जानवर है जो 4 पैरों वाले जानवरों में घोड़े की नस्ल से ताल्लुक रखता है। प्यारे दोस्तों, अक्सर गधे का इस्तेमाल मजदूरी के लिए किया जाता है। प्यारे दोस्तों, अब सवाल आता है कि अल्लाह ताला ने गधे को क्यों पैदा किया। दोस्तों, अल्लाह ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया है और इंसान के ताबे हर चीज करती है, और अल्लाह ताला की गधे को तख्त फरमाने में भी यही हिकमत पोशीदा है ताकि इंसान इससे फायदा हासिल कर सके, अपने काम करवा सके और इसकी सवारी कर सके। जैसे कि अल्लाह ताला कुरान करीम में यह इरशाद फरमाता है कि उसी ने तुम्हारे लिए चौपाया पैदा किए, गर्म लिबास है और बहुत नफा है और बाज तुम्हारे खाने में काम आते हैं। प्यारे दोस्तों, गधा एक मशहूर जानवर है जो बहुत पहले से इंसानों के कामों में आसानी के लिए इस्तेमाल में आता है। प्यारे दोस्तों, बात आती है कि गधे का गोश्त कब हराम किया गया। अब हराम किया गया तो इससे पहले क्या वह हलाल था। तो अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे खैबर के मौके पर पालतू गधे के गोश्त को हराम करार दिया गया था। दोस्तों, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, घरेलू गधे के गोश्त से मना कर दिया और घोड़े के गोश्त की इजाजत दी। अब्दुल्लाह बिन अबी अफ़्फ़ा रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, जंगे खैबर की रातों में हम भूख के शिकार हो गए। जब खैबर के जंग का दिन आया तो हम पालतू गधों पर टूट पड़े। तो जब हमारी हंडियों में गोश्त उबलने लगा तो ऐलान करने वाले ने ऐलान किया कि यह हंडिया उलट दो और पालतू गधे के गोश्त में से कुछ भी ना खाओ। अबू सालबा रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घरेलू गधे का गोश्त हराम करार दिया है। प्यारे दोस्तों, गज़वा खैबर से पहले गधा हलाल था और उसे खाने की इजाजत थी, मगर गज़वा खैबर के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पालतू गधे का गोश्त खाने से मना कर दिया। प्यारे दोस्तों, गधे की जिंदगी की बात करें तो साइंटिफिकली गधे की तो जो जिंदगी होती है वह 40 से 45 साल तक होती है। दोस्तों, गधे को यह सर्फ हासिल है कि इस जानवर के ऊपर अंबिया ने सवारी, अल्लाह के पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस पर सवारी की और अल्लाह के पैगंबर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और अल्लाह के पैगंबर हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम और इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस जानवर पर सवारी की। और अब बात आती है कि अल्लाह ने नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गधे की आवाज सुनने पर क्या करने का हुक्म दिया। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम गधे की आवाज सुनो तो अल्लाह की पनाह तलब करो क्योंकि गधा शैतान को देखकर चिल्लाता है। मेरे दोस्तों, हमारे प्यारे आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक गधा था जिसका नाम याफ था, और यह भी रिवायत मिलती है कि हमारे प्यारे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याफपुर को भेजा करते थे कि फला सहाबी को बुला कर लाओ। तो यह गधा जाता और सहाबी के दरवाजों को पटक कर खटखटाता, तो वह सहाबी याफ को देखकर समझ जाते कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बुलाया है। वह फौरन ही याफ के साथ दरबार नबी में हाजिर हो जाते। प्यारे दोस्तों, तो अब हम आपको बताते हैं अल्लाह ताला ने कैसे एक मुर्दा गधे को 100 साल के बाद, यानी उसकी हड्डियां सड़ने के गलने के बाद भी उसको 100 साल के बाद उस गधे को वापस जिंदा किया। प्यारे दोस्तों, हम सब ये जानना चाहते हैं कि आप कहां से और किस जगह से हमारी वीडियो को देखते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी जगह, रहने वाली जगह का नाम जरूर लिखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोबारा से वहीं से। प्यारे दोस्तों, कायनात में अल्लाह ताला के कुदरत के करिश्मे हमेशा दिखाई देते हैं, जिससे अल्लाह ताला की कुदरत और जलाल का पता चलता है। ऐसा ही एक वाक़या अल्लाह के पैगंबर हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम का है, जिनके मुतालिक मशहूर है कि उन्हें सारी तोरा जुबानी याद थी और उस वक्त के बादशाह ने शाम पर हमला करके बैतुल मुकद्दस को वीरान कर दिया था और बहुत से इजराइल को कैद करके अपने साथ ले गया था। उसमें हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम भी थे। कुछ मुद्दत बाद दोबारा रिहाई हुई, फिर वह वापस अपने वतन आ रहे थे।
کے راستے میں ایک اجڑا ہوا شہر دیکھا جو اس وقت کے بادشاہ کے نتیجے میں ویران ہوا تھا۔ اسے دیکھ کر آپ کے دل میں یہ خیال آیا کہ اللہ تعالیٰ اس بستی کو کب اور کیسے آباد کرے گا۔ کیا یہ ممکن ہے کہ اس بستی کی رونق چمک اپنی پرانی حالت میں آ جائے؟ اس وقت آپ علیہ السلام ایک گدھے پر سوار تھے اور اس وقت آپ کے ساتھ کچھ بھی سامان نہیں تھا۔ اس خیال کے آتے ہی اللہ تعالیٰ نے اپنی روح قبض کر لی اور پورے 100 سال موت کی نیند سلا کر انہیں پھر دوبارہ زندہ کر کے پوچھا کتنی مدت اس خیال میں پڑے رہے ہو؟ آپ علیہ السلام کے پاس سورج کے سوا وقت معلوم کرنے کا دوبارہ کوئی ذریعہ نہیں تھا۔ جب جا رہے تھے تب پہلا پہر تھا اور اب دوسرا پہر ہے۔ کہنے لگے یہی بس دن کا کچھ حصہ یا ممکن ہو کہ دوسرا دن ہو، اس سے زیادہ انسان کبھی نہیں سوتا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا دیکھو تم 100 سال یہاں پڑے رہے ہو۔ جب حضرت عزیر رضی اللہ عنہ علیہ السلام نے اپنا بدن اور جسمانی حالات دیکھی تو فرمایا کہ یہ وہی دن ہے جو مجھ پر نیند طاری ہوئی تھی، لیکن جب انہوں نے اپنے گدھے کی طرف دیکھا تو اس کی ہڈیاں تک بہت سادہ ہو گئی تھی، تو انہوں نے سمجھا کہ واقعی 100 سال ہو گئے ہوں گے۔ ان کے دیکھنے ہی دیکھتے گدھے کی ہڈیوں میں حرکت پیدا ہونے لگی، پھر وہ جڑنے لگی، پھر ہڈیوں پر گوشت چڑھا اور دیکھتے ہی دیکھتے گدھا زندہ ہو کر کھڑا ہو گیا۔ پھر آپ نے بستی کی طرف نظر دوڑائی تو وہ بالکل پہلے کی طرح آباد تھی۔ حضرت عزیر رضی اللہ علیہ السلام 100 سال کے بعد زندہ ہونے کے بعد شہر کا دوبارہ دورہ فرماتے ہوئے اس جگہ پہنچ گئے جہاں 100 سال برس پہلے آپ کا مکان تھا۔ نہ کسی نے آپ کو پہچانا اور نہ ہی آپ کسی کو پہچان سکے۔ ہاں البتہ یہ دیکھا کہ ایک بہت بوڑھی اور اپاہج عورت مکان کے پاس بیٹھی ہے جس نے اپنے بچپن میں حضرت عزیر علیہ السلام کو دیکھا ہوا تھا۔ آپ نے اس سے پوچھا کہ کیا یہ عزیر کا مکان ہے؟ تو اس نے جواب دیا جی ہاں یہ عزیر کا مکان ہے، مگر آپ عزیر کے بارے میں کیوں پوچھ رہے ہو؟ وہ تو 100 سال سے لاپتہ ہے۔ یہ کہہ کر بڑھیا رونے لگی تو آپ نے فرمایا اے بڑھیا میں ہی عزیر ہوں۔ تو بڑھیا نے کہا سبحان اللہ، آپ عزیر کیسے ہو سکتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ اے بوڑھی مجھ کو اللہ تعالیٰ نے 100 سال برس تک مردہ رکھا، پھر مجھ کو دوبارہ زندہ کر دیا اور میں اپنے گھر آ گیا ہوں۔ بوڑھے نے کہا کہ حضرت عزیر علیہ السلام ایسے باکمال تھے کہ ان کی ہر دعا قبول ہوتی تھی۔ اگر آپ واقعی میں حضرت عزیر علیہ السلام ہیں تو میرے لیے دعا کیجئے کہ میری آنکھوں میں روشنی آ جائے اور میری فالج اچھا ہو جائے۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے دعا کی تو بڑھیا کی آنکھیں ٹھیک ہو گئی اور اس کا فالج بھی اچھا ہو گیا، اور اس بڑھیا نے غور سے آپ کو دیکھا اور پہچان لیا اور بولا اٹھی کہ میں شہادت دیتی ہوں کہ آپ یقیناً حضرت عزیر علیہ السلام ہی ہیں۔ پھر وہ بڑھیا آپ کو لے کر بنی اسرائیل کے محلے میں گئی۔ اتفاق سے اس وقت سب لوگ ایک مجلس میں موجود تھے جو 118 برس کا ہو گیا تھا اور آپ کے چند پوتے بھی تھے، وہ سب بوڑھے ہو چکے تھے۔ بڑھیا نے مجلس میں شہادت دی اور اعلان کیا اے لوگوں بلا صبح یہ حضرت عزیر علیہ السلام ہی ہے، مگر کسی نے بڑھیا کی بات کو صحیح نہیں مانا۔ اتنے میں ان کے لڑکے نے کہا کہ میرے باپ کے دونوں کندھوں کے درمیان ایک کالے رنگ کا مسا تھا جو چاند کی شکل کا تھا۔ چنانچہ آپ نے اپنا کرتا اتار کر دیکھا تو وہ مسا موجود تھا۔ پھر لوگوں نے کہا کہ حضرت عزیر علیہ السلام کو تورا زبانی یاد تھی، اگر آپ عزیر ہیں تو پہلے تورا پڑھ کر سنائی۔ آپ نے بغیر کسی جھجک کے فوراً پوری تورا پڑھ کر سنا دی۔ اس وقت کے بادشاہ نے بیت المقدس کو تباہ کرتے وقت کچھ ہزار تورا کے عالموں کو چن کر کے قتل کروا دیا تھا اور تورا کے سبھی کتابوں کو جلا دیا تھا اور زمین پر تورا کا کوئی بھی پنا باقی نہیں رہنے دیا تھا۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ حضرت عزیر علیہ السلام نے جو تورا پڑھی ہے وہ صحیح ہے یا غلط؟ تو ایک آدمی نے کہا کہ میں نے اپنے باپ سے سنا تھا کہ ہم لوگوں کو جس طرح بادشاہ نے گرفتار کر لیا تھا اس دن ایک ویرانے میں ایک انگور کی جڑ میں تورا کی ایک صف دفن کر دی گئی تھی۔ اگر تم میرے دادا کے انگور کی جگہ کی نشانی دہی کر دو تو میں تورا کی ایک جلد برآمد کر دوں گا۔ اس وقت پتہ چل جائے گا کہ حضرت عزیر علیہ السلام نے جو تورا پڑھی ہے وہ صحیح ہے کہ غلط۔ چنانچہ لوگوں نے تلاش کر کے اور زمین کھود کے تورا کی ایک جلد نکال دی، وہ حرف عزیر علیہ السلام کی زبانی یاد کی ہوئی تورا کے مطابق ہی تھی۔ یہ عجیب و غریب اور حیرت انگیز ماجرا دیکھ کر سب لوگوں نے ایک ساتھ ہو کر یہ کہنا شروع کر دیا کہ بے شک آپ
आप उज़ैर अलैहिस्सलाम ही है, यकीनन यह खुदा के भेजे हुए बेटे ही है। नाउजुबिल्लाह। चुनांचे उसी दिन से यह गलत और मुशरिक किस्सा यहूदियों में फैल गया कि माज़ अल्लाह हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे हैं। चुनांचे आज तक दुनिया भर के यहूदी इस बात के यकीन पर जमे हुए हैं कि हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे हैं, माज़अल्लाह। लेकिन अल्लाह ताला औलाद से पाक है, हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम के पैगंबर हैं। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो आप पसंद आई है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें, क्योंकि हमारी वीडियो बनाने का मकसद यह होता है कि लोगों को इस्लाम के बारे में मालूमात हो सके। तो हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।